अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे। पांचवी शर्त यह है कि माल वाले आदमी पर कर्ज ना हो। अगर आदमी माल वाला तो है लेकिन उसी के साथ साथ उसके ऊपर कर्ज भी चढ़ा हुआ है, तो इसमें जरा सा गौर करना पड़ेगा कि ज़कात किस सूरत में आती है और किस सूरत में नहीं। उलमा लिखते हैं कि अगर किसी के पास माल है और उसके ऊपर कर्ज भी है, तो कर्ज और मौजूदा माल या तो दोनों बराबर होंगे या कर्ज मौजूदा माल से ज्यादा होगा या कर्ज मौजूदा माल से कम होगा। तीन शक्लें होगी। अगर मौजूदा माल और उसका कर्जा दोनों बराबर है या कर्ज ज्यादा है मौजूदा माल कम है, तो इसके ऊपर ज़कात नहीं आएगी। और अगर माल कर्जे से ज्यादा है तो जितना कर्ज है उसको छोड़कर बाकी माल के ऊपर ज़कात आयद होगी। इसको मिसाल से समझना पड़ेगा। मिसाल देता हूं, ज़ैद के पास 1 लाख रुपए है। जाहिर बात है 1 लाख रुपए तो निसाब के बराबर हो गए, और उसी के साथ साथ उसके ऊपर 1 लाख रुपए ही का कर्जा भी चढ़ा हुआ है, तो इस पर 1 लाख की ज़कात नहीं आएगी। बल्कि उसको चाहिए कि जिसका कर्जा है पहले उसको अदा करे और अपने ऊपर से कर्जे को चुकाए। इसी तरह अगर ज़ैद के पास 1 लाख रुपए है और कर्जा 2 लाख रुपए का है, यानी मौजूदा माल से ज्यादा उसका कर्जा है, तो भी इसके ऊपर ज़कात नहीं आएगी। अच्छा, और अगर ज़ैद के पास 1 लाख रुपए है मगर कर्जा सिर्फ 50,000 का है या 25,000 का है, तो 50 या 25,000 छोड़कर बाकी के ऊपर ज़कात आयद हो जाएगी। यह है समझने की बात जिसको मिसाल के साथ मैंने वाज़े किया है। मगर यहां पर एक बात बहुत अहम है समझने की कि कर्जदार पर माल होने के बावजूद अल्लाह ने ज़कात क्यों फर्ज नहीं की। बाल लोग इसको समझते नहीं और एक और गलत हरकत कर बैठते हैं। भाइयों, बात यह है कि कर्जदार को उसके मौजूदा माल में ज़कात माफ करने का मकसद अल्लाह ताला का यह है कि अल्लाह ताला चाहते हैं कि वो बंदा अपना कर्जा चुकाए और जिसका कर्जा है उसको वो कर्जा ले जाकर दे दे। इसलिए अल्लाह ताला ने अपना हक माफ कर दिया और ज़कात को माफ करके ये कहा कि बंदे का हक अदा करो ताकि बंदे का हक अदा हो जाए। मगर बाद लोग जब यह मसला सुनते हैं कि कर्जदार पर ज़कात नहीं, तो उनको बड़ा अच्छा मौका मिल जाता है। एक तरफ वो ज़कात भी नहीं देते और फिर उस रकम को जो मौजूद है ज़कात में कर्जे में अदा करने के बजाय अपने ज़ाती इस्तेमाल में खर्च कर लेते हैं और कर्जा अदा नहीं करते और टाल मटोल करते रहते हैं। ये किस कदर बड़ी गलती है, सोचना चाहिए। जिनको अल्लाह ने माल दिया हो और उसके साथ उनके ऊपर कर्जा हो, तो सबसे ज्यादा उनकी जरूरत यह है कि वो कर्जे को अदा करने की कोशिश करे। इसीलिए अल्लाह ने उनके ऊपर से ज़कात को माफ कर दिया। इसके बाद एक अहम नया मसला इस सिलसिले में समझना है, वो ये कि सरकार की जानिब से बाज़ स्कीमों के तहत लोगों को लाखों और करोड़ों की रकम बड़ी बड़ी मुद्दत के लिए दी जाती है। मसलन 30 साल के लिए, 40 साल के लिए कर्जा दिया जा रहा है और इन लोगों से एकदम अदा करने का मुतालबा भी नहीं, बल्कि माहाना या सालाना किस्त के तौर पर मुकर्ररा रकम उनको अदा करनी पड़ती है। अब सवाल यह है
کہ ایک شخص بڑا سرمایہ ہے، کروڑپتی ہے، ارب پتی ہے، مگر پھر بھی وہ مقروض ہے، قرض دار ہے، کیونکہ اس نے تجارتی اغراض کے لیے کوئی فیکٹری لگانے کے لیے، کوئی پلانٹ لگانے کے لیے سرکار سے کروڑوں کا قرضہ لیا ہوا ہے. اس کے پاس خود کی فیکٹریاں موجود ہیں، کروڑہ روپے کا مال موجود ہے، لیکن ساتھ کروڑہ روپے کا قرضہ بھی اس کے اوپر ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ اس کے اوپر زکوٰۃ آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ اگر ہم کہیں کہ قرض ہونے کی وجہ سے اس پر زکوٰۃ نہیں تو بہت ہی عجیب لگتا ہے. ایک معمولی آدمی، معمولی کمائی کرنے والا، لیکن اس کے اوپر قرضہ نہیں ہے، وہ معمولی زندگی گزار رہا ہے، معمولی مکان میں رہتا ہے، معمولی کھانا کھاتا ہے، لیکن اسی میں سے کچھ پونجی جمع کر کے رکھا ہوا ہے، اس کے اوپر قرضہ نہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوگی. لیکن یہ آدمی کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، بنگلوں پر بنگلے ہیں، فرنیچر پر فرنیچر ہے، کاروں پر کاریں ہیں، اور معلوم نہیں زیب و زینت کی اور سہولت کی، عیش و عشرت کی کیا کیا چیزیں اس کے پاس جمع ہیں. لیکن اسی کے ساتھ اس نے اپنے مال کو بڑھانے کے لیے ایک فیکٹری کی 2 فیکٹریاں بنانے کے لیے، ایک پلانٹ کی 2 پلانٹ بنانے کے لیے کروڑہ روپے کا قرضہ لے رکھا ہے. تو اب یہ آدمی بظاہر قرض والا ہے، اور اس کی وجہ سے اگر ہم کہتے ہیں کہ زکوٰۃ اس پر نہیں تو بہت عجیب لگتا ہے. اس مسئلے کی پیچیدگی کو دیکھتے ہوئے موجودہ دور میں حضرات علماء نے، فقہا نے اس کے اوپر بحث کی، سیمیناروں میں اس کے اوپر گفتگو کی گئی، اور جو اس سلسلے میں آج کل علماء فتویٰ دیتے ہیں اور بتاتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایسے قرضوں میں جن کی ادائیگی کا فوری مطالبہ نہیں ہے بلکہ ان کو قسط وار ادا کرنا ہے، جیسے کہ ابھی میں نے عرض کیا آپ کے سامنے، تو ان میں سے ہر سال کی قسط کو چھوڑ کر باقی مال پر زکوٰۃ عائد ہوگی. ان میں سے ہر سال کی قسط کو چھوڑ کر باقی مال پر زکوٰۃ عائد ہوگی. اس کو ایک مثال سے سمجھ لیجئے. مثلاً ایک سرمایہ دار نے سرکار سے 1 کروڑ کا قرضہ لیا ہے اور اسے سال میں سے صرف 1 لاکھ ادا کرنے، تو اس کے اوپر اس سال زکوٰۃ نکالتے وقت صرف وہ 1 لاکھ کو چھوڑ کر باقی کو زکوٰۃ کے اندر محسوب کرے گا، یعنی باقی کی زکوٰۃ ادا کرے گا، اس سے کہ اسے اس سال تو صرف 1 لاکھ ادا کرنے. اب وہ کروڑہ روپے ادا کرنے میں کافی لمبی مدت لگے گی، لیکن اس سال صرف اس کو 1 لاکھ روپے ادا کرنے ہیں، تو اس لیے اس کے مال میں سے 1 لاکھ کو چھوڑ کر باقی مال کی وہ زکوٰۃ ادا کرے گا.